रंग बरंगी बसें सनती शहर फैसलाबाद में फराटे भरने को तैयार। कहां कहां होंगे मेट्रो बस के स्टॉप, सब पता चल गया। 36 स्टॉप पर मुश्तमिल मेट्रो बस के रेड, ऑरेंज, ब्लू और पर्पल रूट का प्लान तैयार कर लिया गया। मेट्रो बस प्लान में अरकान पार्लियामेंट को मजीद रूट शामिल कराने का इख्तियार होगा। बस रूट का प्लान मंजूरी के लिए वजीर आला पंजाब को भिजवा दिया गया। झंग और शोरकोट के वासियों को मिलेंगी अब बेहतर सफरी सहूलियात। तहसील शोरकोट को झंग से मिलने वाली रोड की तामीर और मुरम्मत के फंड्स में 25 करोड़ का इजाफा। 3 अरब 49 करोड़ की लागत से अलियाबाद बाईपास से तहसील चौक शोरकोट तक सड़क बनेगी। 66 किलोमीटर तवील पट्टी को 24 फुट से 32 फुट तक कुशादा किया जाएगा। झंग शोरकोट रोड की तामीर के लिए टेंडर 6 नवंबर को होंगे। चिन्योट समेत पंजाब भर के 13 शहरों में नए मॉडल बाजार बनाने का फैसला। 3 अरब से जायद की लागत से नए मॉडल बाजारों का कयाम अमल में आएगा। नए मॉडल बाजार जून 2025 तक फाल होंगे। मॉडल बाजारों के कयाम से हजारों अफराद को रोजगार मिलेगा। फैसलाबाद में स्मोक का राज, SOPs की खिलाफ वर्जियां माहौल आलूदा करने लगी। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 268 तक पहुंच गया। झंग में 196 और चिन्योट में एयर क्वालिटी इंडेक्स 197 पॉइंट्स रिकॉर्ड। टोबा टेक्सिंग में एयर क्वालिटी इंडेक्स 198 पॉइंट्स तक पहुंच गया। बढ़ती फिजाई आलूदगी से शहरी आंखों की जलन और गले के इन्फेक्शन में मुब्तला होने लगे। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में मरीजों की तादाद मुसलसल बढ़ने लगी। तिब्बी माहिरीन ने शहरियों को गैर जरूरी घरों से ना निकलने का मशवरा दिया। झंग में महकमा तालीम और निजी स्कूलों का रवां माह ग्रीन वीक मनाने का ऐलान। फैसलाबाद में डेंगू के डंक तेज। अलाइड अस्पताल 1 में जेरे इलाज 4 मरीजों में डेंगू वायरस की तस्दीक। रवां साल डेंगू वायरस से मुतासरा मरीजों की तादाद 86 हो गई। महकमा सेहत फैसलाबाद ने इंसदादे पोलियो मुहिम की 7 रोजा कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी। जिले में 16,07,000 बच्चों को पोलियो के कतरे पिलाए गए। 37,000 बच्चे घरों में ना मिले। पंजाब हुकूमत और असातिज़ा के दरमियान जंग खत्म न हो सकी। DNA टेस्ट का प्रोग्राम फ्लॉप होने के बाद हुकूमत इंतकामी कार्रवाइयों पर उतर आई। बच्चों के मुस्तकबिल की फिक्र किए बगैर चिन्योट में 2000 असातिज़ा को शोकाज भिजवाने का हुक्म। बहाना पाओ, रेट बढ़ाओ। महंगी गंदुम का रोना रोने वालों ने सस्ती गंदुम पर आटा सस्ता ना किया। हर दरमी पर कायम चक्की मालिकान कीमत में कमी पर टाल मटोल करने लगे। 3250 वाली गंदुम 3000 से भी नीचे आ गई। इंतजामिया चक्की मालिकान से आटे की कीमत कम कराने में फिर भी नाकाम। सदर किसान बोर्ड पाकिस्तान सरदार जफर हुसैन खान की चिन्योट आमद। इजलास में हुकूमत से गंदुम और गन्ने की इमदादी कीमत के तयन का मुतालिबा। 15 रोज में शुगर मिलों ने किसानों को गन्ने की रकम ना दी तो शुगर मिलों का घेराव करेंगे। फैसलाबाद डिवीजन में ब्रायलर मुर्गी का गोश्त 513 रुपए किलो मुकर्रर। फार्मी अंडे 2 रुपए दर्जन तक महंगे, 322 रुपए हो गए। अंडों की कीमत में होशरुबा इजाफे पर शहरी परेशान। सब्जियों की कीमतें भी आउट ऑफ कंट्रोल। आलू नमकीन 130 जबकि मार्केट में 150 रुपए किलो तक फरोख्त होने लगा। प्याज 125 रुपए ताहम मार्केट में 160 रुपए किलो में बिकने लगा। टमाटर की कीमत 105 रुपए, मार्केट में 150 रुपए किलो तक फरोख्त। लहसुन 600 की बजाय 650, अदरक 430 रुपए की बजाय 480 रुपए किलो में फरोख्त। कचरा उठाने की आउटसोर्सिंग ना हो सकी। तनख्वाहें न मिलने पर FWMC एहलकारों ने भी काम से हाथ उठा लिया। फैसलाबाद शहर का कचरा कौन उठाएगा? ठेकेदार मुआहदे से घबराने लगा। कंपनी हुकाम आउटसोर्सिंग के लिए तारीख पे तारीख देने लगे। FBR की सेल्स टैक्स कवानीन में की जाने वाली तब्दीलियां एक्सपोर्टर्स के लिए परेशानी का सबब बन गई। गैर जरूरी शराइत के बायस सैकड़ों सनतकार सेल्स टैक्स रिटर्न्स जमा कराने से कासिर। सनतकारों के अरबों रुपए के रिफंड्स भी क्लेम नहीं हो पा रहे।
معاشی قتل نامنظور، پولیس گردی نامنظور، توبہ ٹیکسنگ میں رکشہ یونین کی پارکنگ کی آڑ میں چالان کے خلاف ریلی، رکشہ ڈرائیورز نے مطالبات کے حق میں ڈپٹی کمشنر کے آفس تک ریلی نکالی، 2 وقت کی روٹی کمانے کے لیے بلا جواز جرمانوں کی بندش کا مطالبہ۔ فضائی آلودگی میں کمی کے لیے جاری شجرکاری مہم، سرکاری بابوں کی عدم دلچسپی کی بھینٹ چڑھنے کا خدشہ۔ فیصل آباد میں سرسبز و شاداب پنجاب مہم تو جاری، مگر سرکاری نرسریوں کی ابتر صورتحال، گڑھوالہ میں موجود سرکاری نرسری مکمل فعال نہ ہو سکی۔ پرائز کنٹرول ایکٹ کی خلاف ورزی اب مہنگی پڑے گی، چنیوٹ سمیت پنجاب بھر میں پرائز کنٹرول تھانے اور حوالات قائم، گراں فروشی پر 1 ماہ تک قید، 1.5 لاکھ روپے تک جرمانہ ہوگا۔ فیصل آباد کی ضلع انتظامیہ 1 ڈش کی خلاف ورزی کرنے والے شادی ہال کے خلاف متحرک، 2 روز میں 11 شادی ہال مالکان کو لاکھوں روپے کے جرمانے کر دیے گئے۔ سی پی او کامران عادل کی پولیس لائنز کمپلیکس میں میٹنگ، ڈکیتی قتل سمیت دیگر مقدمات پر بریفنگ لی، ملزموں کو جلد گرفتار کرنے کی ہدایت، تھانوں میں سائلین سے بدسلوکی کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اسمارٹ کارڈز کی ترسیل کو محکمہ ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن نے آمدنی کا ذریعہ بنا لیا، کارڈز کی ترسیل کا نظام شہریوں کے لیے درد سر بن گیا، اسمارٹ کارڈ صوبائی ہیڈ کوارٹر سے ڈائریکٹ محکمہ ڈاک کو بھجوائے جانے سے مسائل بڑھنے لگے۔ حکومت پنجاب کی جانب سے کسانوں کے لیے گرین ٹریکٹر اسکیم کا اجرا، تحصیل جڑاوالہ کے 85 خوش نصیب کاشتکاروں کو ٹریکٹر ملیں گے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت محمد رضوان عامر کا کہنا ہے کہ 9500 ٹریکٹر پر پنجاب گورنمنٹ 30 ارب کی سبسڈی دے گی۔ دھی رانی پروگرام کی رجسٹریشن کا آخری روز، حکومت نے تاحال رجسٹریشن کی تاریخ توسیع نہ کی، ضلع بھر سے 103 خواتین کی رجسٹریشن مکمل، فائلز کو تصدیق کرنے کے لیے بھجوا دیا گیا، شور کوٹ میں اب تک 35 خواتین نے آن لائن اپلائی کیا۔ جی سی یونیورسٹی فیصل آباد کا سٹاف سمیت طلباء کے لیے سوشل میڈیا کے محتاط استعمال کا نوٹیفیکیشن جاری، سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر غیر مصدقہ یا بدنیتی پر مبنی معلومات شیئر کرنے سے گریز کریں، توہین آمیز مباحثوں میں حصہ نہ لیں، نوٹیفیکیشن میں یونیورسٹی کے خلاف منفی پوسٹ، غلط معلومات شیئر کرنے سے گریز کرنے کی بھی ہدایت۔ اور توبہ ٹیکسنگ میں کھیلتا پنجاب گیمز کا چوتھا روز، اسپورٹس اسٹیڈیم میں ٹیپ بال ٹورنامنٹ کے مقابلے جاری، شہریوں کا ٹیپ بال ٹورنامنٹ کے مقابلوں میں دلچسپی کا اظہار۔